हेलो एंड फ़खर रागली टू ऑल ऑफ़ यू। मैं हूँ फ़खर यूसुफ़ज़ई और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज बात करेंगे अफ़गानिस्तान के हवाले से और अफ़गानिस्तान के अंदर तालिबान की हुकूमत चल रही है। लेकिन एक तरफ पाकिस्तान है, दूसरी तरफ उसके ईरान है, फिर इंडिया है और चाइना है। सबके अपने-अपने कंसर्न्स हैं अफ़गानिस्तान के हवाले से। क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा? एक तो ये है कि इंडिया और ईरान ने एक जॉइंट स्टेटमेंट जारी किया है और उसमें ये कहा गया है कि इंक्लूसिव इंटर्म गवर्नमेंट होनी चाहिए अफगानिस्तान में, हम इसको सपोर्ट करेंगे। दूसरी तरफ अफगानिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर अमीर खान मुत्तकी इस वीकेंड पे पाकिस्तान का दौरा करने वाले हैं और क्लियरेंस उनको जो है मिल चुकी है फ्रॉम द यूनाइटेड नेशन। वो मुलाकात करेंगे पाकिस्तानी काउंटर पार्ट और चाइनीज काउंटर पार्ट से। इसके साथ साथ प्रेस फ्रीडम के हवाले से क्या हो रहा है, 3 मई को ये दिन मनाया जाता है पूरी दुनिया में। लेकिन इस इंडेक्स में वैसे तो पाकिस्तान भी कुछ अच्छी पोजीशन पे नहीं है, लेकिन भारत जो दुनिया की सबसे बड़ी डेमोक्रेसी कहलाती है, उससे पाकिस्तान की पोजीशन 11 दर्जे बेहतर है। पाकिस्तान है जी 150वें नंबर पे और इंडिया है जी 161वें नंबर पर। तो मेरे ख्याल में बड़ा एक हैरानकुन किस्म की चीज़ है। हमारे यहाँ तो बड़ी कमज़ोर सी डेमोक्रेसी है और हमारे मुकाबले में इंडिया में ना तो कभी मार्शल लॉ लगा है और ना इस किस्म की कोई और जिसे कहते हैं कि करने की कोशिश की गई है उनकी एस्टेब्लिशमेंट या फोर्सेस की तरफ से। खैर इन दोनों चीज़ों बल्कि तीनों चीज़ों के ऊपर बात करेंगे और डिटेल में जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि जिन-जिन लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल और लाइक का बटन दबाना ना भूलें। वैसे तो जब 2021 में अफ़गानिस्तान पे तालिबान ने टेक ओवर किया और 15 अगस्त 2021 से उन्होंने हुकूमत की बागडोर सँभाली और सितंबर में उन्होंने अपनी इंटर्म गवर्नमेंट को अनाउंस किया और बिल्कुल मैं उस वक़्त कसर मरमरी में उस प्रेस कॉन्फ्रेंस को कवर कर रहा था जब अनाउंस किया गया कि कौन किसके पास कौन-सी मिनिस्ट्री होगी। उस वक़्त भी ये कहा गया कि ज़्यादा पश्तून या हक्कानी ग्रुप के लोगों के पास ज़्यादा सीट्स हैं। बाकी बहुत सारे लोग अफ़गानिस्तान के अंदर आबाद हैं जिसमें हज़ारा कम्युनिटी है, जिसमें उज़्बक और जो बाकी लोग हैं, पंशेरिया, काज़िक, उन लोगों को जिसे कहते हैं कि कुछ नहीं दिया गया, यानी उनको हुकूमत में शामिल नहीं किया गया। अच्छा, जब ये हुआ तो उसके कुछ 1 या 2 दिनों बाद एक बहुत बड़ा ग्रैंड जरगा हुआ। और इत्तेफ़ाक से मैं उसको भी कवर कर रहा था। वहाँ पे ये अनाउंसमेंट हुई कि जी बहुत सारे लोगों को इकट्ठा किया गया और उन्होंने कहा कि जो गवर्नमेंट अनाउंस हुई है, हम इसके ऊपर ट्रस्ट करते हैं। मतलब मुख्तलिफ कम्युनिटीज़ के लोग वहाँ पे आए और एक मेरे ख़्याल में कम से कम 200-300 मुख्तलिफ इलाकों के लोग थे और कोई कह रहा था कि मैं इस स्टेट की या इस प्रोविंस की रिप्रेज़ेंटेशन कर रहा हूँ नुमाइंदगी कर रहा हूँ, कोई किसका। ख़ैर एनीवे तो मैंने वहाँ पे कुछ लोगों से पूछा कि मैं कहा यार इसकी क्या ज़रूरत थी? तो कह रहे जी इसके ऊपर क्योंकि अफ़गान तालिबान के ऊपर ये बड़े एलिगेशंस लग रहे हैं कि उन्होंने जो कहा था कि हम इंक्लूसिव गवर्नमेंट बनाएँगे और सबको शेयर मिलेगा इसमें क्योंकि यकीनन बहुत सारी कम्युनिटीज़ अफ़गानिस्तान में आबाद है। सिर्फ़ अगर एक कम्युनिटी होती तो फिर उनकी चलो हुकूमत बनती तो सो बनती जो भी था, वो एक अलग बहस थी। तो वो एक कंसर्निंग पार्ट है अभी तक सारे लोग यूएस भी ये कह रहा है, यूनाइटेड नेशन भी ये कह रहा है, इंडिया भी ये कह रहा है। ख़ैर पाकिस्तान शायद ये नहीं कह रहा है, इतना कोई मैंने नहीं सुना पाकिस्तान के हवाले से कि पाकिस्तान ने उनके इंटर्म गवर्नमेंट के ऊपर से कुछ कहा। और ईरान के भी ये कंसर्न्स है क्योंकि ईरान शिया मतलब मेजॉरिटी पॉपुलेशन रहती है वहाँ पे और अफ़गानिस्तान में भी बहुत सारे हज़ारा कम्युनिटी के जो शिया सेक्ट को फ़ॉलो करते हैं, एक बड़ी तादाद वहाँ पे आबाद है अफ़गानिस्तान के अंदर। तो यकीनन जब उनको शेयर नहीं मिलेगा, जो उनकी रिप्रेजेंटेशन अगर गवर्नमेंट में नहीं होंगे तो उनके कंसर्न्स होंगे और यकीनन अगर अफ़गानिस्तान में तालिबान के एक धड़े को एक ग्रुप को पाकिस्तान की सपोर्ट हासिल है, तो यकीनन ऐसे लोग हैं कि जिसको उज़्बेकिस्तान, काज़ाकिस्तान, ईरान की सपोर्ट हासिल है मुख्तलिफ ग्रुप्स को और वो भी चाहते हैं कि इनके लोगों को भी हालाँकि मैं कहता हूँ कि बिल्कुल खैर वहाँ तो डेमोक्रेसी नहीं है कि मैं कहूँ कि यार डेमोक्रेसी तो ये होती है कि जो ज़्यादा वोट लेता है वो अपनी हुकूमत बनाता है। लेकिन फिर भी वहाँ पे इस चीज़ को छोड़ा जाए मेरे ख़्याल से
बिल्कुल कंसर्न्स अपनी-अपनी जगह ठीक होंगे, लेकिन बाकी इंटरफेरेंस अगर वहाँ ख़त्म की जाए। हाँ, ये प्रेशर बिल्डअप रहा है और मेरा ख़्याल रहेगा, स्पेशली फीमेल एजुकेशन, ह्यूमन राइट वायलेशंस और बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो की गई हैं। हालाँकि पिछले कुछ अरसे से हमें एक खामोशी नज़र आ रही है दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों में, और उसकी शायद बहुत सारी वजूहात है। हालाँकि अभी रिसेंटली 2 दिन पहले दोहा कतर में भी एक बहुत बड़ी कॉन्फ्रेंस हुई यूनाइटेड नेशन की। लेकिन वहाँ पे हुआ क्या? पाकिस्तान की रिप्रेजेंटेशन भी थी और भी दुनिया के बहुत सारे कंट्रीज़ की रिप्रेजेंटेशन थी। लेकिन किसकी रिप्रेजेंटेशन नहीं थी? अफ़गान तालिबान का एक सिंगल आदमी, यकीनन उनका फॉरेन मिनिस्टर, आप जो भी कहें लेकिन वो उनका फॉरेन मिनिस्टर है, अमीर खान मुत्तकी साहब को उसमें इनवाइट करना चाहिए था और उनको बुला लेना चाहिए था। लेकिन अफ़सोस के साथ कि वहाँ पे ये चीज़ नहीं हुई। तो मुझे एक चीज़ जो समझ आती है कि जितना हम अगर ये चीज़ करेंगे और उनको हम कहेंगे कि हमने आइसोलेट किया है, तो आइसोलेट तो वो अगर देखा जाए तो जिस वक़्त अमेरिका अफ़गानिस्तान में था तो उससे ज़्यादा आइसोलेशन क्या होगी? लेकिन उसके बावजूद वो अपना काम करते रहे। अमेरिका और नाटो फोर्सेस इतनी बड़ी एक जंग उन्होंने लड़ी। मैं उनकी पॉलिसीज़ की तो बिल्कुल मैं उसकी वो नहीं हिमायत नहीं करूँगा। लेकिन एक चीज़ कम से कम ये है कि अगर हम उनसे बात नहीं करेंगे, तो उनसे बात मनवाएँगे कैसे? मैं अक्सर कहता हूँ कि यार इज़राइल के साथ हमारे ताल्लुकात नहीं, और हम कहते हैं यार फ़लस्तीन में ये हुआ, वो हुआ, वो हुआ। होता होगा, बिल्कुल इसमें कोई वो नहीं है, मैं ये नहीं कहता कि नहीं कुछ हुआ या नहीं कुछ होता। लेकिन अगर हमारी उनसे बातचीत होगी तो शायद हम बेहतर पोज़ीशन में होंगे बात करने के। इसी तरीके से अगर हम अफ़गान तालिबान को चाहते हैं कि हम उनसे ये बात मनवाएँ कि ख़वातीन की तालीम यानी फ़ीमेल एजुकेशन या बाकी बहुत सारी चीज़ें जिस तरीके से इंक्लूसिव इन टर्म गवर्नमेंट की बात की जा रही है पूरी दुनिया में, तो वो तब होगी कि जब हम उनको लेट्स सपोज़ आमिर खान मुत्तकी साहब न्यू दिल्ली में भी जा सकते हों, आमिर खान मुत्तकी साहब इस्लामाबाद भी आ सकते हों, दोहा कतर भी जा सकते हों, या और जो जगह हैं वहाँ पे भी उनका जाना हो, तो देन हम कह सकते हैं कि आप वो आएँगे, वो अपने लोगों को बताएँगे कि भाई दुनिया नहीं मान रही। अब दूर से जी यूनाइटेड नेशन में से या फिर स्टेट डिपार्टमेंट में से या कहीं एक्स वाई जेड से जी स्टेटमेंट आता है जी। भाई उनको कितना आप दबा के रख देंगे? 2 साल तो अब उनको हो जाएँगे अगस्त में, कि उन्होंने हुकूमत जो सँभाली हुई है उसको वो चला रहे हैं। तो बात सारी ये है कि बजाय इसके कि हम ये कहें कि यार हम उनको इस तरीके से दीवार से लगाएँगे, तो शायद ये मुमकिन नहीं है। इससे नुकसान हो सकता है, फ़ायदा कोई नहीं। साथ में यूएस ये भी कहता है कि जी हमारे बड़े कंसर्न्स हैं कि ये लोग जो हैं वहाँ पे अल-कायदा या इस तरह के लोग और आ सकते हैं। भाई आप अगर हम उनसे अपनी बिल्कुल दुनिया में ये नहीं कहता कि उनको कहे कि जी जो तुम्हारा दिल करे तुम करते रहो। वो बात नहीं है और गलत भी है। लेकिन इसके साथ-साथ हमारी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी एज़ मतलब वर्ल्ड में बड़ी-बड़ी पावर्स रहती हैं, उन सब की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि उनके साथ बात करें। अगर बात हम नहीं करेंगे तो यार उनसे बात मनवाएँगे कैसे? तो खैर इंडिया और ईरान ने भी बात की है। अब यकीनन मैंने कहा है कि ईरान का बहुत बड़ा इन्फ्लुएंस अफ़गानिस्तान के अंदर है। ऐसा नहीं है कि उनका इन्फ्लुएंस नहीं है। बट अगर ये चीज़ होती कि जो स्टेटमेंट जारी हो रहा है या फिर अजीत डोवल साहब की मुलाकात होती है ईरानियन प्रेसिडेंट से, या ये बाकी सारी चीज़ें होती हैं, तो इसमें अगर हम ये कह दें कि वो बाकायदा एक तेहरान के अंदर ही कोई इस तरह की गैदरिंग रखे जिसमें पाकिस्तान भी हो, इंडिया भी हो, ईरान भी हो, सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ में से भी जिनके बॉर्डर्स लगते हैं, चाइना भी हो, तो ये बात है। और हाँ, यकीनन जो स्टेक होल्डर्स हैं, यानी अमीर खान मुत्तकी साहब या उनका अफ़गान तालिबान का डेलीगेशन, वो वहाँ पे हो और उनको बताया जाए कि भाई साहब ये चीज़ें नहीं चलेंगी, आप जो मर्ज़ी कर लें। दुनिया तो ना आपको एक्सेप्ट करेगी, दुनिया ना आपको मानेगी, तब तक जब तक आप दुनिया के साथ चलने की कोशिश नहीं करेंगे। आपने कहा जी हम इस्लामिक हुकूमत कायम करते हैं, किसी ने आपको कुछ नहीं कहा, ठीक है। आप एक सऊदी अरेबिया के अंदर है और दुनिया के बहुत सारे कंट्रीज़ के अंदर आप चला रहे हैं, ठीक है। उसके ऊपर आपको किसी ने कुछ नहीं कहा। बिल्कुल सही है, आपका एक राइट है अगर आप कहते हैं कि हम इस तरीके कार से चलाएँ, और बहुत सारे लोग कहते हैं कि बहुत सारी चीज़ें बेहतर भी की हैं। तो जो 2-3 मेन चीज़ें हैं उसके ऊपर अगर मेरे ख़्याल में उनसे बात की जाए और उनको फ़ोर्स भी किया जाए और उनको एक फ़ाइनेंशियली भी मैं कहता हूँ बेहतर किया जाए। ये नहीं, अगर बेहतर करेंगे लोगों के पास जॉब्स आएँगी, लोग इन चीज़ों से निकलेंगे।
لیکن وہ اس شرط پہ کہ بھائی آپ اکراس دا بورڈ، افغانستان تورخم بارڈر سے لے کے ازبکستان یا قازقستان جہاں پہ بھی ان کے دوسرے بارڈر لگتے ہیں وہاں تک کوئی بھی ہے اس کو ایجوکیشن کا رائٹ دیا جائے گا، اسپیشلی فیمیلز کو ایجوکیشن کا رائٹ دیا جائے گا. یہ نہیں ہوگا کہ آپ کہیں نہیں جی خواتین کو تعلیم کی کیا ضرورت ہے، یہ والی بات غلط ہے. تو یہ ساری چیزیں اگر دنیا واقعی انٹرسٹڈ ہے اس بات پہ کہ افغانستان ایک پراپر کنٹری بنے، افغانستان کے لوگ بھی ایک پراپر جو باقی دنیا کے لوگ ٹائم وقت گزارتے ہیں زندگی گزارتے ہیں اسی طریقے سے گزارے، تو میرے خیال میں تھوڑا سا اس کے اوپر فوکس کرنا پڑے گا. اور فوکس کا یہ مطلب نہیں کہ بس یہ پیسے آپ نے دے دیے تو آپ کی رسپانسبلٹی ختم ہو گئی، نہیں. اس طریقے سے کیونکہ دنیا اس وقت الجھی ہوئی ہے یوکرین وار میں، وہ ہے کیونکہ یورپ کے ساتھ واقعہ پولینڈ کے ساتھ اس کی دیوار لگتی ہے اور اس کے ساتھ لڑ رہا ہے جی رشیا. تو اس وجہ سے دنیا کا جو فوکس ہے، یعنی دنیا یورپ اور امریکہ کی میں بات کر رہا ہوں، وہ سارے کا سارا اس کے اوپر ہے. ایک طرف امریکہ سپر پاور ہے، دوسری طرف رشیا سپر پاور ہے، بیچ میں پھر افغانستان آئے، یوکرین آئے، کمبوڈیا آئے، ویتنام آئے، کوئی بھی آئے، وہ کہتے ہیں جی کوئی نہیں ٹینشن نہیں ہے لگڑ دو سب کو. تو اس چیز کے اوپر بے شک وہ بھی اچھی نہیں ہے. اس جنگ کی وجہ سے بھی دنیا نے بہت نقصان اٹھایا اور ابھی اٹھائے گی. یہ شاید جنگ ختم بھی ہو جائے تو اس کے بعد بھی یہ لاسز ہمیں نظر آئیں گے، ہمارے سامنے ہوں گے. لیکن افغانستان جنگ کی وجہ سے بھی اس ریجن کو بہت بڑا نقصان ہوا. میں تو کہتا ہوں کہ یار انڈیا ہے، ایران کے ساتھ ان کے بہت اچھے تعلقات ہیں، ایران کی چین کے ساتھ بہت اچھے تعلقات ہیں، اب سعودی عربیہ کے ساتھ ان کے بڑے اچھے تعلقات بن گئے ہیں، ایران کے پاکستان کے ساتھ بھی بہتر تعلقات ہے، سعودیہ کے پاکستان کے ساتھ مطلب ان کا بڑا انفلوئنس ہے، بات ان کی سنی جاتی ہے اگر وہ کوئی بات کہہ دیں. میں کہتا ہوں یہ کنٹریز اٹھ جائیں، قطر کو ساتھ ملا لیں اور کہا جائے کہ بھئی ہم چاہتے ہیں طالبان کو اس بات پہ مجبور کیا جائے، پاکستان بھی ہو، انڈیا بھی ہو، تہران بھی ہو، باقی سارے لوگ بھی ہو، اور کہا جائے کہ سر دیکھیں آپ نے بھی رہنا ہے اور ہم نے بھی رہنا ہے. اگر ہم اچھے سے رہیں تو اس کا زیادہ بہتر فائدہ ہوگا. کل کو اگر افغانستان بہتر ہو جاتا ہے تو میرے خیال اس ریجن کو جتنا فائدہ ہوگا شاید ہی کسی کو اس سے ہو. لیکن افسوس کے ساتھ دنیا کے کچھ لوگ یا کچھ کنٹریز بھی ایسی ہیں، وہ کہتے ہیں بس ٹھیک ہے اسی طرح ڈگمگاتا ہوا چلتا رہے تو شاید زیادہ ان کے فیور میں. اگر ہم یہ کہتے ہیں کہ ہاں یار ہم ان لوگوں کو، یوکرین کے لوگوں کو ہمیں نہیں بھولنا چاہیے، لیکن ساتھ میں افغانستان کے لوگوں کا بھی تو رائٹ بنتا ہے. 50 سال سے وہاں پہ جنگ رہی، وہ کبھی کس کی پراکسی تھی، کبھی کس کی پراکسی تھی، کبھی ہم اس کے ساتھ ملے، کبھی کوئی اور ملا، اور کیا ہوا ان لوگوں کا جو لاس ہوا، میرے خیال میں ان کے ساتھ زیادتی ہوئی. اب افغانستان میں طالبان کی حکومت میں کہتے ایک مضبوط حکومت ہے. مضبوط کیسے؟ لا اینڈ آرڈر کی سچویشن انہوں نے کنٹرول کی ہوئی ہے. اس بارڈر سے لے کے لوگ یہ کہتے ہیں کہ بھائی ہم ٹریول کرتے ہیں، ہمیں کسی کی مجال نہیں ہے کہ ہم سے کوئی 10 روپے لے سکیں وہاں پر. تو یہ چیزیں اگر یہ والی مینجمنٹ اس کی ان کی اچھی ہے اور باقی چیزوں کے اوپر دنیا ان کے اوپر پریشر ڈالے، ان کو کہے کہ بھائی بس کچھ ان کی مانی جائے. میں یہ نہیں کہتا کہ یار ہم بینکنگ سسٹم ان کا بند ہے اس کے لیے کچھ کیا جائے، یا پھر ان کو اس شرط کے ساتھ یہ کنڈیشن لگائی جائے کہ بھئی ہم آپ کا یہ سسٹم کھولیں گے لیکن آپ فیمیل ایجوکیشن یا جو بھی اس طرح کی کنڈیشن ہے جس کے اوپر دنیا ان کے ساتھ تعلقات نہیں رکھ رہی وہ آپ ہم کرتے ہیں، آپ یہ کر لیں. تو میرے خیال میں یہ گیو اینڈ ٹیک کی دنیا ہے، اور طالبان ایسے نہیں ہے کہ میں کہوں دوحہ میں بھی تو 3 سال ان کے ساتھ ڈائیلاگز امریکہ کے چلتے رہے، بلکہ یورپ اور امریکہ دونوں کے چلتے رہے. تو اگر اس وقت ڈائیلاگز ہو سکتے تھے تو اب کیوں نہیں سکتے؟ اب تو میں کہتا ہوں پیس زیادہ بہتر ہے وہاں پہ. تو اگر اب بات کی جائے تو شاید یہ چیز ہو سکتی ہے. ایران کو بھی میرے خیال میں بڑا ایک مضبوط ملک ہے، اسلامک کنٹریز میں سے بڑا رچ ایک کنٹریز میں سے ہے، آئل اینڈ گیس کے بہت سارے ریزروائرز ہیں ان کے پاس، ایک وہ ہیلپ کر سکتے ہیں افغانستان کی. میں کہتا ہوں اس ریجن میں ایران، پاکستان، انڈیا، چائنا، قازقستان، ازبکستان اور اگر رشیا، یقین کریں اگر یہ 5-6 کنٹریز اگر آپس میں ان کی سیٹلمنٹ ہو جاتی ہے تو شاید میں کہتا ہوں کسی اور دنیا کی ضرورت نہیں ہے. سب کے پاس کچھ نہ کچھ ایسا ہے جو ایک دوسرے کنٹری کی ضرورت کو پورا کر سکتے ہیں. مطلب نیچرل گیس پاکستان کے ذریعے ہندوستان کو جا سکتی ہے، ہندوستان سے ہمیں جو ہے ہمارے ذریعے کھانے پینے کی بہت ساری ایسی اشیاء جو ان کنٹریز میں کم ہوتی ہے یا نہیں ہوتی وہ یہاں سے جا سکتی ہے. اس سے پاکستان کو بھی فائدہ ہوگا، ہندوستان کے بھی ٹریڈ اینڈ بزنس بہتر ہوگا، ایران کو بھی اس سے فائدہ ہوگا. ایران سے بہت ساری چیزیں، فریش فروٹس اور اس طرح کی بہت ساری چیزیں ہیں جو ہمارے پاس آ سکتی ہے. لیکن یہ کب اور کیسے ہوگا اس کا ہمیں نہیں پتا.
خیر اب دیکھتے ہیں کہ جب امیر خان متقی صاحب اسلام آباد آتے ہیں تو وہ کیا کرتے ہیں، کیونکہ پاکستان کے ساتھ بھی پچھلے 6-7 مہینوں سے افغانستان کے تعلقات کافی سخت مہری کا شکار ہیں، کافی کولڈ شولڈر دے رہے اور کافی عرصے کے بعد تقریباً نومبر 2021 میں وزٹ کیا تھا امیر خان متقی صاحب نے، اور اب 2023 میں آلموسٹ 1.5 ایئر کے بعد وہ دوبارہ اسلام آباد وزٹ کر رہے ہیں، تو دیکھتے ہیں کہ کیا چیزیں ہوتی ہیں۔ لیکن پروگرام ابھی ختم نہیں ہوا، پریس فریڈم کے حوالے سے بات کریں گے، پریس فریڈم کا 3 مئی کو دن منایا جاتا ہے پوری دنیا میں، اور یقیناً یہ میں کہتا ہوں کہ المیہ شاید صرف ہمارے اس ریجن کا نہیں ہے، یہ پوری دنیا کا ہے۔ صحافیوں کو یورپ کے اندر بھی میں نے دیکھا کہ ان کی اسیسینیشن اور اس طرح کی چیزیں ہوئی، افسوسناک ہے، لیکن ہمارے اس ریجن میں افسوس کے ساتھ کہ سب سے زیادہ اس کی آرم ٹوئسٹنگ کی جاتی ہے، اور حکومتیں یہ کوشش کرتی ہیں کہ شاید وہ اگر آرم ٹوئسٹنگ کریں گی تو ان کی حکومت اچھی چلے گی، ادروائز وہ خراب ہو جائے گی۔ حالانکہ یہ میڈیا میں کہتا ہوں کہ اٹس لائک اے میرر، جب آپ اس کو دیکھتے ہیں تو آپ کو اپنی شکل نظر آتی ہے، میرے خیال میں آسان الفاظ یہ خیر اس میں جو مجھے انٹرسٹ ہے دو ہے، پاکستان جس میں رہتا ہوں، ہندوستان جو ہمارے پڑوس میں واقع ہے، بہت بڑی ڈیموکریسی ہے، بڑی دنیا کی سب سے بڑی پاپولیشن ابھی کیا کہا جاتا ہے کہ رہتی ہے اس کنٹری میں۔ رپورٹرز وداؤٹ بارڈرز کی جو رپورٹ آئی ہے، میں نے پہلے شروع میں کہا تھا کہ ہماری پوزیشن بھی کچھ اچھی نہیں ہے، 150واں نمبر ہے یار، یعنی 150 149 کنٹریز ہم سے آگے، لیکن انڈیا ہم سے نیچے ہے۔ مجھے اس کا زیادہ افسوس کیوں ہوا، اس کی وجہ یہ میں بتاتا ہوں کہ ہمارے ہاں 5 مارشل لائن لگی، اور جو مارشل لائن نہیں بھی ہوتی تو حکومتی کنٹرول کسی اور کے پاس ہوتا ہے، اس کے بعد 150 نمبر میرے خیال میں مطلب بہتر نہیں ہے، لیکن انڈیا سے اگر بہتر ہے تو یار یہ میرے خیال میں مجھے افسوس اس بات کا ہو رہا ہے کہ اتنی بڑی ڈیموکریسی جہاں پہ کبھی مارشل لاء نہیں آئی، فورسز یا فوج کی انٹرفیئرنس کبھی حکومت میں نہیں رہی، رائٹ فرام دا فرسٹ ڈے 1947 15 اگست ٹل 2023 ہم نے کبھی نہیں سنا کہ وہاں پہ اس قسم کی کوئی چیز، کہ پولیٹیشین آپس میں جو بھی کرتے ہوں، آپس میں الجھتے ہوں، آپس میں سلجھتے ہوں، آپس میں کسی ایک دوسرے کا گریبان پکڑتے ہوں، ایک دوسرے کو گالم گلوچ کرتے ہو یا کچھ بھی کرتے ہوں، لیکن وہ پولیٹیکل لوگ ہی آپس میں کر رہے ہوتے، وہ بے شک بڑی پارٹی بی جے پی جیسی، کانگریس جیسی ہو، یا وہ درمیانی پارٹی یا چھوٹی پارٹیاں ہوں، سب اپنے اپنے سیاست میں یا اپنے اس ووٹ بینک میں لگی ہوتی ہے کہ یار ہم نے اس اسٹیٹ کے اندر الیکشن جیتنا ہے اور ہم نے یہاں پہ اپنی حکومت بنوانی ہے، یہ چیز یہ ریس لگی رہتی ہے، اور یہ اچھی ہے، یہ ڈیموکریسی اسٹرانگ ہوتی ہے۔ لیکن یہ والی بات، اس کے اوپر خیر میں ایک اور شو بھی کوشش کروں گا کہ کسی انڈین دوست کے ساتھ شو کیا جائے کہ اس کی وجوہات کیا ہیں، کہ دنیا میں 161واں نمبر ہے پریس فریڈم انڈیکس کے اندر، اور پاکستان سے ہر چیز میں آگے انڈیا، پولیٹیکل انسٹیبلٹی نہیں ہے، اسٹیبلٹی ہے بہت اچھی، اکانومی بہت اچھی ہے، ایجوکیشن ہے، روڈ انفراسٹرکچر ہے، ریلوے ہے، ایئر ہے، آپ کی سی پورٹس ہیں بہت اچھی، بہت ساری چیزیں، ٹورزم ہے۔ اچھا پھر یہ والی چیز کیوں نہیں ہے، اس میں ہم سے کیوں نیچے ہے انڈیا، یہ سوال ہے میرا، اور یقیناً آپ کامنٹ بھی کر سکتے ہیں کہ اس کی وجوہات کیا ہیں۔ کیا انڈیا میں بھی یہ چیز کی جاتی ہے کہ کہا جاتا ہے کہ میڈیا کو آپ نہ کریں، میں نے کہا نا کہ ہم تو 5 مارشل لا بکتے ہیں تو پھر 150ویں نمبر پہ آتے ہیں، آپ نے تو ایک مارشل لا نہیں بکتا تو آپ کیوں 161ویں نمبر پہ ہے، یہ سوال ہے میرا، اور سوچنے والی بات ہے ہم سب کے لیے۔ میرے خیال میں یہ چیز بہت ہی ضروری ہے، کیونکہ فریڈم آف پریس جو ہے وہ ریپریزنٹیشن ہوتی ہے آپ کے عوام کی، واچ ڈاگ کے طور پہ ان کو لیا جاتا ہے، وہ چیزیں لے کے آتے ہیں جو نارملی چھپائی جاتی ہیں، ان کا کام یہی ہوتا ہے میڈیا کہ وہ ایسی چیزوں کو لائے کہ وہ اس کے اوپر اگر حکومت کام نہیں کر رہی تو اس وقت کی گورنمنٹ اس کے اوپر کام کرے۔ خیر اینی وے، جب اگلی دفعہ ویسے اس انڈیکس میں کسی زمانے میں ہم 139ویں نمبر پہ بھی تھے، 11-12 درجے ہم بھی تنزلی میں گئے ہیں، بلکہ اس سے بھی نیچے تھے ہم، اب کچھ سنا ہے کہ بہتری آئی ہے، لیکن ابھی بھی 150واں نمبر ہے، تو بہتری تو اس کو نہیں کہتے، اگر ہم ٹاپ 10 میں ہوتے یا ٹاپ 20 میں ہوتے تو پھر میں کہتا کہ ہماری بہتر پوزیشن ہے، لیکن اندھوں میں کانا راجا والی کہانی ہے کہ ہندوستان سے ہم بہتر ہے، تو ہم نے آج ٹی وی پہ یہ چل رہا تھا کہ جی فریڈم آف پریس میں
ہم انڈیا سے اچھے ہیں. چلیں ایک چیز کسی ایک چیز میں ہم اچھے ہیں. بہت شکریہ آپ سب کا کہ ہم کسی ایک چیز میں کم از کم اچھے ہو گئے. خیر اینی وے ول سی یو اگین ان دی ادر نیوز اپڈیٹ. تب تک کے لیے ٹیک کیئر.